बेहतरीन ड्रामा सीरियल कठपुतली की इस एपिसोड में आप देखेंगे कि जहां पर इन लोगों के दरमियान फासले कम होने लगे थे, लेकिन फिर से दोबारा रीबा ने अपना अंदर दंगा फसाद शुरू कर दी है। फिर दोबारा से ताबीन की ज़िंदगी को गलतियों की तरफ लेके जाती जा रही है, उसकी ज़िंदगी को रुसवाई की तरफ लेके जाती जा रही है। लेकिन ये आप देखेंगे कि ताबीन इतनी खुश होती है और कहती है कि आज मैं बहुत खुश हूँ, मुझे बहुत देर बाद इतनी बड़ी खुशी मिली है। मेरी बहन अरीबा मुझसे हंस मिलकर बहुत ही हमने मज़ा किया और काफ़ी देर तक टाइम स्पेंड किया। अयान भी कहता है, हाँ बात तो ये ठीक है, लेकिन तुम जो ये कारनामे कर रही हो ना, मुझे सब इल्म हो चुका है। किसी और की आड़ में लेके किसी और को यूज़ करके सारे मामलात को ख़राब कर रही हो और जानबूझकर अंदर अरीबा का नाम ले रही हो। देखो, अरीबा का नाम इस तरीके से बदनाम मत करो। तुम्हें मैं कतई इस चीज़ की इजाज़त नहीं दूंगा कि अरीबा का अंदर किसी भी तरह से नाम आए। अरीबा को बिल्कुल साइड पे रहने दो। मुझे तुम्हारी सारी हरकतों का बड़े अच्छे तरीके से पता चल चुका है। आइडिया हो चुका है कि तुम क्या कर रही हो और क्या करना चाहती हो। देखो, बात ये फाइनल है कि तुम अब कभी भी वो जगह मेरे दिल में नहीं बना सकती जो तुम बनाने की कोशिश कर रही हो। इसलिए ये सारी हरकतें करना बिल्कुल बेफजूल है। आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा टेंशन में आ चुका है यान, क्योंकि अब बात ये हुई है कि शक जो है वो अब उसकी माँ तक पहुंच गया है। अब फुप्पो जान भी इस बात पर शक कर रही है और तबीन को कहती है कि तबीन, मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि आखिर तुम ऐसा कैसे कर सकती हो। मैं कैसे इस बात का यकीन मान लूँ कि तुमने ये सब कुछ किया है। जिस पर वो अपनी खाला को काफ़ी ज़्यादा सफाई देती है और कहती है कि खाला, मैंने ऐसा, फुप्पो मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। अब कैसी बातें कर रही हैं। लेकिन अब कोई भी उसकी बात का यकीन नहीं करेगा, बल्कि उसको जलील और रुस्वा ही किया जाएगा। ये लोग सिर्फ और सिर्फ तमाशा बनाने के लिए बैठे हुए हैं। इस चीज़ की बड़े अच्छे तरीके से समझ आ चुकी है ताबीन को, और वो कहती है, अरीबा, तुम्हें तो मैं अपनी बहन समझ के तुम्हारे दुख में शरीक होने के लिए गई थी, लेकिन मुझे क्या पता था कि तुम इतने बुरे तरीके से मुझे ही डस दोगी। जिसको सुनकर वो कहती है कि तुम्हें किसने कहा था कि तुम मेरी बातों पे यकीन करो। मेरी बातों पे तो तुम्हें यकीन करना ही नहीं चाहिए था। न जाने तुमने क्यों ऐसा किया। जिसको सुनकर वो कहती है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई कि मैंने तुम्हारी बात मान ली। काश मैं तुम्हारी बात पे यकीन ना करती तो आज ये सब कुछ ना होता। लेकिन जी, आप देखेंगे कि अब उसके पास कोई ऑप्शन, कोई चारा बाकी नहीं रहा, क्योंकि जितनी कोशिश उसने करनी थी सो कर ली है। आप देखेंगे कि ताबीन साफ साफ कह देती है कि अब मैं किसी को भी सफाई पेश नहीं करूंगी। जिसने मेरी बात का यकीन करना है वो कर सकता है, और जिसने नहीं करना वो जाए भाड़ में। मुझे कोई किसी की बात से फ़र्क नहीं पड़ता है। काफ़ी ज़्यादा टेंशन हो चुकी है, इसलिए आप देखेंगे कि ताबीन जो है वो इस फैसले पर आ चुकी है कि अब वो किसी की नहीं सुनेगी, सिर्फ़ और सिर्फ अपनी ही मनमानी करेगी। अब वो तंग आ चुकी है इन लोगों की बातों को लेके। काफ़ी ज़्यादा हालात ख़राब होते जा रहे हैं। बात यह है कि अरीबा अब अपने बाप को भी इस बारे में ख़िलाफ़ कर रही है और कहती है कि देख लीजिए ये सारे क्या कारनामे सरअंजाम हो रहे हैं। मैं तो आपको पहले दिन से ही कहती थी कि मामला ख़राब है, लेकिन आपने मेरी बात नहीं सुनी और आपको ऐसा लगता था कि आपकी ताबीन कोई गलत काम नहीं कर सकती है। तो देख लीजिए आखिर उसने क्या किया। आज सब कुछ आपके सामने है, लेकिन फिर भी आप ये बात मानने को तैयार ही नहीं हैं कि ताबीन कुछ भी कर सकती है। जिस पर उसका बाप काफ़ी शर्मिंदगी और नदामत महसूस करता है और सोचता है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। मेरी ताबीन मेरे साथ इतना बड़ा धोखा हरगिज़ नहीं कर सकती। मैं ये बात कैसे मान जाऊँ। बेहतरीन ड्रामा सीरियल कठपुतली की इस एपिसोड में आप देखेंगे कि जहां पर इन लोगों के दरमियान फासले कम होने लगे थे, लेकिन फिर से दोबारा रीबा ने अपना अंदर दंगा फसाद शुरू कर दिया है। फिर दोबारा से ताबीन की ज़िंदगी को गलतियों की तरफ लेके जाती जा रही है, उसकी ज़िंदगी को रुसवाई की तरफ लेके जाती जा रही है। लेकिन ये आप देखेंगे कि ताबीन इतनी खुश होती है और कहती है कि आज मैं बहुत खुश हूँ, मुझे बहुत देर बाद इतनी बड़ी खुशी मिली है। मेरी बहन अरीबा मुझसे हंस मिलकर बहुत ही हमने मज़ा किया और काफ़ी देर तक टाइम स्पेंड किया।
ایان بھی کہتا ہے ہاں بات تو یہ ٹھیک ہے، لیکن تم جو یہ کارنامے کر رہی ہو نا، مجھے سب علم ہو چکا ہے۔ کسی اور کی آڑ میں لے کے کسی اور کو یوز کر کے سارے معاملات کو خراب کر رہی ہو، اور جان بوجھ کر اندر اریبہ کا نام لے رہی ہو۔ دیکھو اریبہ کا نام اس طریقے سے بدنام مت کرو۔ تمہیں میں قطعی اس چیز کی اجازت نہیں دوں گا کہ اریبہ کا اندر کسی بھی طرح سے نام آئے۔ اریبہ کو بالکل سائڈ پہ رہنے دو۔ مجھے تمہاری ساری حرکتوں کا بڑے اچھے طریقے سے پتہ چل چکا ہے، آئیڈیا ہو چکا ہے کہ تم کیا کر رہی ہو اور کیا کرنا چاہتی ہو۔ دیکھو بات یہ فائنل ہے کہ تم اب کبھی بھی وہ جگہ میرے دل میں نہیں بنا سکتی جو تم بنانے کی کوشش کر رہی ہو، اس لیے یہ ساری حرکتیں کرنا بالکل بے فضول ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ بہت زیادہ ٹینشن میں آ چکا ہے ایان، کیونکہ اب بات یہ ہوئی ہے کہ شک جو ہے وہ اب اس کی ماں تک پہنچ گیا ہے۔ اب پھپھو جان بھی اس بات پر شک کر رہی ہیں اور تابین کو کہتی ہیں کہ تابین مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ آخر تم ایسا کیسے کر سکتی ہو۔ میں کیسے اس بات کا یقین مان لوں کہ تم نے یہ سب کچھ کیا ہے؟ جس پر وہ اپنی خالہ کو کافی زیادہ صفائی دیتی ہے اور کہتی ہے کہ خالہ پھپھو میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، اب کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ لیکن اب کوئی بھی اس کی بات کا یقین نہیں کرے گا، بلکہ اس کو ذلیل اور رسوا ہی کیا جائے گا۔ یہ لوگ صرف اور صرف تماشا بنانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس چیز کی بڑے اچھے طریقے سے سمجھ آ چکی ہے تابین کو، اور وہ کہتی ہے اریبہ تمہیں تو میں اپنی بہن سمجھ کے تمہارے دکھ میں شریک ہونے کے لیے گئی تھی، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ تم اتنے برے طریقے سے مجھے ہی ٹس دو گی۔ جس کو سن کر وہ کہتی ہے کہ تمہیں کس نے کہا تھا کہ تم میری باتوں پہ یقین کرو؟ میری باتوں پہ تو تمہیں یقین کرنا ہی نہیں چاہیے تھا، نہ جانے تم نے کیوں ایسا کیا۔ جس کو سن کر وہ کہتی ہے کہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی کہ میں نے تمہاری بات مان لی، کاش میں تمہاری بات پہ یقین نہ کرتی تو آج یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ لیکن جی آپ دیکھیں گے کہ اب اس کے پاس کوئی آپشن، کوئی چارہ باقی نہیں رہا، کیونکہ جتنی کوشش اس نے کرنی تھی سو کر لی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ تابین صاف صاف کہہ دیتی ہے کہ اب میں کسی کو بھی صفائی پیش نہیں کروں گی۔ جس نے میری بات کا یقین کرنا ہے وہ کر سکتا ہے، اور جس نے نہیں کرنا وہ جائے بھاڑ میں، مجھے کوئی کسی کی بات سے فرق نہیں پڑتا ہے۔ کافی زیادہ ٹینشن ہو چکی ہے، اس لیے آپ دیکھیں گے کہ تابین جو ہے وہ اس فیصلے پر آ چکی ہے کہ اب وہ کسی کی نہیں سنے گی، صرف اور صرف اپنی ہی منمانی کرے گی۔ اب وہ تنگ آ چکی ہے ان لوگوں کی باتوں کو لے کے، کافی زیادہ حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ اریبہ اب اپنے باپ کو بھی اس بارے میں خلاف کر رہی ہے اور کہتی ہے کہ دیکھ لیجئے یہ سارے کیا کارنامے سر انجام ہو رہے ہیں۔ میں تو آپ کو پہلے دن سے ہی کہتی تھی کہ معاملہ خراب ہے، لیکن آپ نے میری بات نہیں سنی، اور آپ کو ایسا لگتا تھا کہ آپ کی تابین کوئی غلط کام نہیں کر سکتی ہے۔ تو دیکھ لیجئے آخر اس نے کیا کیا۔ آج سب کچھ آپ کے سامنے ہے، لیکن پھر بھی آپ یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہیں کہ تابین کچھ بھی کر سکتی ہے، جس پر اس کا باپ کافی شرمندگی اور ندامت محسوس کرتا ہے اور سوچتا ہے کہ آخر ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ میری تابین میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ ہرگز نہیں کر سکتی، میں یہ بات کیسے مان جاؤں؟